बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बोलते कालम के साथ मैं आमिर रज़ा खान। और कहते हैं कि जब जेब लगी फटने तो न्याज लगी बटने। यानी आप जब जेब पर कमज़ोर हों तो फिर आप कहते हैं कि न्याज वगैरह करें ताकि वापस कुछ आए। लेकिन यहाँ मामला बिल्कुल उल्टा है। ईरान अमेरिका जंग के अंदर जो जेब है वो तो फटी है, और वो फटी है अमेरिका की, क्योंकि उसके मिसाइल्स ख़त्म हो गए हैं। दूर मार जो हैं परफेक्ट निशाना लगाने वाले मिसाइल्स, जिनको प्रिसिशन मिसाइल्स कहते हैं। इस वक्त बड़ी स्टोरी जो है CBS ने जो है ब्रेक की है, और उसके बाद ये खबर अब पूरे मीडिया के अंदर फैल गई कि अमेरिका के अपने दूर मार मिसाइल जो हैं उनका ज़ख़ीरा तकरीबन सारे का सारा ख़त्म हो चुका है। दुनिया भर में जहाँ जहाँ मिसाइल पड़े थे उसने ईरान पर चला दिए हैं। ईरान में क्या तबाही हुई क्या नहीं, उसकी खबरें तो खैर आती रहेंगी, और ईरान में का क्या बिगाड़ लिया और क्या ईरान में जो है तबाही फैलाई उसको छोड़ें। लेकिन अमेरिका अपनी सारी की सारी ताकत जो है इस जंग में झोंक चुका, और जब ये उसने देखा कि उसकी जेब खाली हो गई है तो उसने फिर अमन अमन की दुहाई देनी शुरू की कि फ़लाँ मुल्क जो है वो अमन कराने की कोशिशें कर रहा है, फ़लाँ सालस है, आपने हरमुज़ बंद करनी चाहिए। जो CBS की रिपोर्ट है, और जो BBC ने भी कोट की है, रॉयटर्स ने भी दी है, और भी मीडिया हाउसेस हैं, सबके लिंक्स भी मैं साथ लगा देता हूँ। उसके मुताबिक ये है कि इंतहाई दुरुस्त हदफ को निशाना बनाने वाले ग्राउंड मिसाइलों का तकरीबन पूरा ज़ख़ीरा जो है अमेरिका इस्तेमाल कर चुका है। और बड़ा सवाल अमेरिका की खुद की सिक्योरिटी पे है, क्योंकि अगर उसका मुकाबला चीन और रूस के साथ है, रूस गो के यूक्रेन के साथ कई सालों से जंग में है, इसके बावजूद उसके मिसाइल का ज़ख़ीरा ख़त्म नहीं हुआ और कोई ऐसी खबर सामने नहीं आई है। लेकिन अब जो रिपोर्ट आई है उसके मुताबिक ATACMS और प्रिज्म मिसाइल जो हैं ये ख़त्म हो गए हैं। अब ये वो सिस्टम है जो कि प्रिसीजन स्ट्राइक मिसाइल्स जिनको ग्राउंड के साथ लॉन्च किया जाता है, दूर मार तक जाते हैं, ये ख़त्म हो गए हैं। तो इसका मतलब ये है कि अमेरिका की ताकत तकरीबन ख़त्म हो गई है, और वैसे ही जैसे आहिस्ता आहिस्ता ईरान पूरे अमेरिका को खाता चला जा रहा है। ये जंग की दीमक जो है ये बड़ी बड़ी ताकतों को खा जाती है। दूसरी जंग अज़ीम से पहले बरतानिया का सूरज ग़ुरूब नहीं होता था, अब वहाँ तुलू नहीं होता बरतानिया में। दूसरी जंग अज़ीम जो बड़ी टेक्नोलॉजी की जंग थी उसमें जर्मनी दुनिया में सबसे आगे था। सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद आपको जर्मनी बहुत पीछे जाता हुआ और दो टुकड़े होता हुआ नज़र आया। तो आपको मुझे दाद देनी चाहिए, मैं खुद ही दे लूँ, दाद देनी चाहिए कि मैंने कहा था कि इस जंग के बाद अमेरिका टूटना शुरू हो जाएगा, और अमेरिकन अमीर रियासतें जो हैं वो अलहदा होनी शुरू होंगी। जब आपके पास असला ही नहीं रहेगा, आप सिक्योरिटी ही नहीं दे सकेंगे, तो फिर मिडल ईस्ट वाले आपको क्यों रखेंगे? फिर आपको अड्डे देने का फ़ायदा, आपके तो मिसाइल्स ख़त्म हो गए। इस रिपोर्ट के मुताबिक जो बाहर बाद में मुख्तलिफ न्यूज़ हाउसेस ने नई नई चीज़ों के साथ मसलन ईरान इंटरनेशनल ने लगाया कि टोमाहॉक मिसाइल जो हैं इसकी एक अलग रिपोर्ट है, और ये क्रूज़ मिसाइलों का भी तकरीबन निसफ हिस्सा से ज़्यादा इस्तेमाल कर चुके हैं। ये ईरान इंटरनेशनल की नई खबर नहीं है। ये आपको याद होगा JD वैंस ने पेंटागन में बैठकर वार रूम के अंदर ये बात कही थी कि हमने 850 टोमाहॉक मिसाइल चला दिए ईरान पर पहली जंग में जो 40 रोज़ा थी, और ये निस्फ से ज़ायद हैं। और इसका मतलब ये है कि आप अगले आने वाली जो ये जंग थी, जो सेकंड राउंड ऑफ वॉर था, इसमें भी आपने चलाए होंगे। लाज़मी बात है, आपने कशम पे और सिरक पे और भी जगहों पर जो है तेहरान के इर्द-गिर्द भी, और बौशहर में, और पता नहीं आसमान में कहाँ-कहाँ ये मिसाइल जो हैं इस्तेमाल किए। तो इसका मतलब है ज़ख़ीरा और कम हुआ होगा। तो जब हम गेम खेला करते थे तो वो जिन की पावर जो है वो आहिस्ता-आहिस्ता जैसे-जैसे उसको मुक्के पड़ते थे उसकी ख़त्म होती जाती थी, और एक वक्त आता था वो जिन जो है एक छोटे से जो करैक्टर होता था उससे गिर जाया करता था। तो इसी तरह इसी जिन की पावर जो है, पावर सेल्स जो हैं ख़त्म हो रहे हैं, और यही ये खबर है। इसके बाद अल जज़ीरा की एक खबर है कि दिफाई इंटरसेप्टर्स की कमी का सामना है, और ये खबर सिर्फ कोई अल जज़ीरा की भी नहीं है। एक जर्नल ने जिसका मैंने कल भी व्लॉग किया था, उन्होंने कहा था कि हमारे पास इतने इंटरसेप्टर्स नहीं रहे कि हम इज़राइल को बचा सकें। अगर ईरान ने अब के बैलिस्टिक मिसाइल्स का हमला किया तो इज़राइल नहीं बचेगा। और ये जो स्टोरी है उसमें उन्होंने कहा कि अमरीकी दिफाई निज़ाम जैसे थाड
کہ 80% اور پیٹریاٹ کے تقریباً نصف انٹرسیپٹرز میزائل بھی اس جنگ میں استعمال ہو چکے ہیں۔ اب لوگ تو پھر ساتھ ساتھ لگائیں گے، لیکن تھارڈ والی خبر تو میں نے آپ کو بہت عرصہ پہلے دی تھی۔ جب بحرین پر حملہ ہوا تھا تو میں نے کہا تھا کہ تھارڈ کا تقریباً سہرا یہ ختم کر چکے ہیں۔ یہ وہ سسٹم تھا جس پر بہت ناز تھا اور مڈل ایسٹ کو بہت اعتماد تھا کہ تھارڈ کے ہوتے ہوئے دور مار سے آنے والے بیلسٹک میزائلز، کیونکہ جو بیلسٹک میزائلز ہیں یہ آسمان کی طرف جا کر کوس بنا کر نیچے آتے ہیں، اور جب یہ کوس بنا رہے ہوتے ہیں اس وقت تھارڈ جو ہے ان کو نشانہ بنا سکتا ہے بہت اونچائی کے اوپر۔ لیکن تھارڈ جو ہے وہ تقریباً ختم ہو چکا ہے۔ یہ الجزیرہ کی سٹوری ہے، میں پہلے دے چکا تھا کہ یہ تھارڈ کا سسٹم جو ہے یہ ختم ہو چکا ہے، الجزیرہ نے آج دے دی تو چلو دے دی، اور اب اس کی تمام کی بحالی میں بڑا وقت درکار ہے۔ ایک ٹوما ہاک میزائل بنانے کے لیے مہینوں درکار ہوتے ہیں۔ یہ موچی گیٹ میں بننے والی پھلجریاں نہیں ہیں جن کو جو ہے مسالہ بھرا جائے گا اور چلا دیا جائے گا۔ یہ میزائلز ہیں، اور وہ میزائلز ہیں جن کے بارے میں ڈونلڈ ٹرمپ نے ایک دفعہ کہا تھا کہ یہ میزائلز جو ہیں ان کا تو کوڈز جو ہیں وہ بھی کسی کو معلوم نہیں ہو سکتے کہ ان کے کوڈز کیا ہیں۔ ان کو چلانے کے لیے جو ان کا پروٹوکول ہے وہ بھی آسان نہیں ہے، ان کے پروٹوکولز بہت سخت ہیں ان کو چلانے کے لیے۔ اور اب جو ہے ان میزائلز کی اس سٹوری کے اوپر جو ہے ریبرٹل بھی آیا ہے، کہا ہے کہ یہ خدشات جو ہیں یہ دنیا کی طاقتور ترین، یہ ڈونلڈ ٹرمپ کے کوئی ہیں جی پینٹاگون کے ترجمان، ان کا نام ہے شان پارنیل۔ میں نے تو یہ پہلی دفعہ سنا ہے شان پارنیل کا نام، آپ نے سنا ہوگا۔ انہوں نے کہا نہیں ایسا نہیں ہے، ابھی بھی ہم بڑی فوج ہیں۔ آپ ہیں، آپ سے کون انکار کر رہا ہے؟ آپ کے اپنے اندر سے آوازیں آ رہی ہیں کہ آپ کی چیزیں ختم ہو گئیں۔ جے ڈی وینس کی شہریت ایران کی نہیں ہے، اور سی بی ایس ایران کا کوئی نیوز ادارہ نہیں ہے یا نیوز ہاؤس نہیں ہے۔ آپ کے اندر سے یہ آوازیں ہیں کہ آپ کے میزائلز، آپ کی چیزیں، آپ کی ہمت، اور آپ آہستہ آہستہ ختم ہوتے چلے جا رہے ہیں، ویڈیو گیم کے اس جن کی طرح جس کو مکے لگنے سے اس کی طاقت جو ہے وہ کم ہونا شروع ہوتی ہے، اور اس کی آہستہ آہستہ طاقت اس قدر کم ہو جاتی ہے کہ وہ گر جاتا ہے۔ یاد رکھیے گا اس جنگ کے بعد امریکہ سپر پاور نہیں رہے گا۔ میرے ولاگز نکالیں، میں نے بارہا یہ بات کہی ہے کہ یہ جنگ امریکہ جیسی سپر پاور کو اسی طرح لے ڈوبے گی جس طرح سیکنڈ ورلڈ وار برطانیہ جیسی سپر پاور کو لے ڈوبی تھی۔ اور آج برطانیہ دنیا میں اپنی ساری کی ساری طاقت جو ہے وہ کھو چکا۔ وہ ممالک باشمول ہمارے 54 کے قریب ممالک تھے جو اس ورلڈ وار کے بعد آزاد ہوئے تھے۔ اس مرتبہ آزادی امریکہ اور اسرائیل سے ملے گی، جن کو یہ جی سی سی کے ممالک ہیں، گلف کی وہ سٹیٹس جو ان کے دباؤ میں تھے، ان کے اسلحے کو بہترین اسلحہ سمجھتے تھے، ان کی طاقت کو دنیاوی طور پر، چلے اللہ کی طاقت کے ساتھ کیا کمپیریزن کرنا کسی کا، وہ بھی گناہ ہے، ان کو دنیاوی طور پر بڑی سپر پاور گردانتے تھے۔ آج ان کے اندر سے یہ آوازیں آ رہی ہیں کہ بھائی جان اسلحہ گیا جے مک تے دانے گئے جے مک تے چھابا لوو چک، یعنی وہ جو جی سی سی میں انہوں نے اپنے جگہ جگہ اڈے اور چھابے لگائے ہوئے ہیں اور اسی سے یہ ڈالرز کماتے ہیں پیٹرو ڈالرز کے نام پر، وہ دانے ختم ہو گئے۔ اور ہمیشہ کہا جاتا ہے جدے کر دانے اودے کملے بھی سیانے، اب یہ سیانے نہیں رہے، ان کا اسلحہ ختم ہو چکا۔ بہت ساری تفصیلات ہیں اس خبر کے اندر، آنے والے دنوں میں اور بھی آپ کو دوں گا اور بتاؤں گا کہ ان کا مرال کس طرح ڈاؤن ہو رہا ہے۔ جن کے سیل والی بات یاد رکھیے گا، یہ جو ویڈیو گیمز کے جن ہیں ان کے جب طاقت ختم ہو رہی ہوتی ہے تو وہ لڑ وہ رہے ہوتے ہیں، لیکن طاقت اس کی ختم ہو رہی ہوتی ہے۔ اس کے بھی 1-2 سیل جو ہیں کم ہو گئے، مزید 4-5 مکے لگے تو یہ جن ختم ہو جائے گا۔ گیم از اوور۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔